अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर अजीज़। आज मैं आपको एक बहुत ही कॉमन बीमारी है टीबी, उसके बारे में कुछ चीज़ें बताऊंगा। आप जानते हैं कि सदियों से टीबी की बीमारी इंसानियत को लाहक रही है और इतनी तरक्की के बावजूद भी अभी तक हम टीबी जैसी बीमारी पे काबू नहीं पा सके। बल्कि पिछले 2 साल में अलार्मिंग बात यह है कि टीबी के केसेस दोबारा से बढ़ना शुरू हो गए हैं, जो पिछले 10-15 साल में कम होना शुरू हो गए थे। इसकी कई वजूहत हो सकती हैं। WHO का एक प्रोग्राम था एंड टीबी स्ट्रेटजी 2020, यानी कि 2020 तक WHO ने यह ख्याल किया था कि तमाम मुल्कों की हुकूमतों को मिला के हम टीबी को काफ़ी हद तक टीबी पे काबू पा लेंगे, लेकिन अभी तक अनफॉर्चुनेटली WHO के 6 रीजन्स हैं और उनमें से मैक्सिमम में ये टीबी एंड टीबी स्ट्रेटजी का प्रोग्राम जो है वो कामयाब नहीं हो सका। हालांकि हर मुल्क में की तरह पाकिस्तान में भी टीबी का इलाज भी मुफ्त है, टीबी की दवाइयाँ भी मुफ्त है और टीबी का हर टेस्ट बिल्कुल मुफ्त दस्तयाब है। लेकिन क्योंकि इलाज लंबा होता है, दवाइयाँ लेना थोड़ा मुश्किल होता है, ज़्यादा होती हैं, इसलिए लोग मुकम्मल नहीं करते इलाज। और कई लोग जो दूर दराज इलाकों में हैं वो मुकम्मल तौर पे सेहत की सहूलियात से फ़ायदा हासिल नहीं करते और वो टीबी का इलाज बर वक्त नहीं कराते, जिससे मसाइल पैदा हो रहे हैं। आप जानते हैं कि टीबी की अलामात जो है वो सबको मालूम है कि हर वो खांसी जो 2 हफ्तों से ज़्यादा हो तो उसमें आप टीबी का शक का इजहार कर सकते हैं। लेकिन टीबी की अलामात में खांसी के अलावा खांसी में बलगम का आना, कभी कभी बलगम में खून भी आ सकता है, वज़न का कम होना, भूख का ना लगना, रात को पसीने आना, हर वक्त कमज़ोरी और थकावट महसूस होना, सीने में दर्द होना या सांस का फूलना, ये तमाम अलामात टीबी की हो सकती हैं। अगर ये मैं बात कर रहा हूँ जो फेफड़ों की टीबी है। फेफड़ों के अलावा ज़्यादातर ये मुतासर फेफड़ों को करती है, लेकिन फेफड़ों के अलावा ये जिस्म के किसी भी हिस्से को मुतासर कर सकती है, जिसमें दिमाग, हराम मगज़, कमर की हड्डी, स्पाइन, इसके अलावा जोड़ या हड्डी, जिस्म में किसी भी हड्डी को मुतासर कर सकती है, जिसको हड्डियों की टीबी कहते हैं। जल्द भी मुतासर हो सकती है। इसके अलावा लिम्फ नोड्स होते हैं, पेट की टीबी होती है, आंतों की या पेट के अंदर झिल्ली या पेट में पानी का पड़ना या दिल के बाहर जो झिल्ली होती है उसमें टीबी हो सकती है। लेकिन आज मैं बात करूंगा जो पल्मोनरी टीबी होती है, चेस्ट टीबी होती है, ये फेफड़ों को जो मुतासर करती है। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया भर में तकरीबन 1.5 करोड़ अफराद जो है वो टीबी का शिकार है और ज़्यादा जो टीबी का मुतासर एरिया है दुनिया में, इलाका है, वो है साउथ ईस्ट एशिया, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है। और दुनिया के 8 ममालिक ऐसे हैं जहाँ से 2/3 केसेस मिलते हैं, जिसमें इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, फिलिपाइन, चाइना ये शामिल हैं। और तकरीबन 1 लाख में से 134 लोगों को, जैसे मैंने आपको बताया कि टीबी होती है, 134 लोग हैं 1 लाख की आबादी में जिनको टीबी लाक होती है। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में तकरीबन 5.25 लाख लोग जो है वो टीबी का शिकार हैं। और अफसोस की बात यह है कि उनमें से आधे से भी कम हैं जो कि टीबी का बाकायदगी से इलाज करा रहे हैं, और जो लोग इलाज करा रहे हैं उनमें 93% लोग ठीक हो जाते हैं। तो अभी भी हम टीबी के इलाज में और टीबी की बीमारी की तशख़ीस में बाकी कई मुल्कों से हम पीछे हैं। और इन में से तकरीबन 46,000 लोग हर साल पाकिस्तान में टीबी की वजह से फौत हो जाते हैं। दुनिया भर की बात करें तो हर साल 16 लाख लोग टीबी की बीमारी का शिकार होकर फौत हो जाते हैं। आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि टीबी जैसी एक आम बीमारी, सदियों पुरानी बीमारी, अभी भी हम उस पर काबू नहीं पा सके। अगर हम ओवरऑल इम्पैक्ट की बात करें तो टीबी टॉप 12 बीमारियों में है जो कि दुनिया भर में मौत का शिकार करती है। टॉप पे तो आपको मालूम है कि दिल की बीमारियां हैं, उसके बाद फालिज है, उसके बाद सांस की बीमारियां हैं जो सिगरेट से लाक होती हैं, फिर सांस का, फेफड़े का कैंसर है। लेकिन टीबी भी टॉप 12 में आती है, 12वें-13वें नंबर पे आती है कि जो कि अमवात का बायस बनती है। और ये मेरा ख्याल है हमारे लिए काबिल फ़ख्र बात नहीं होगी कि हम दुनिया के 5 हाई टीबी बर्डन कंट्रीज़ में शामिल हैं। तो अभी कुछ दिन पहले मैं पढ़ रहा था कि पाकिस्तान दुनिया का
شوگر کے نئے مریضوں میں نمبر 1 پہ آ چکا ہے. انسیڈنس جس کو کہتے ہیں نا، 1 لاکھ پاپولیشن میں کتنے لوگوں کو شوگر ہے، وہ 30% ہے. 100 میں سے 30 لوگ جو ہیں اڈلٹ پاپولیشن میں، وہ ہم شوگر کا شکار ہیں. تو یہ بھی کوئی قابل فخر بات نہیں ہے. اس کی وجوہات پہ کسی اور دن ہم روشنی ڈالیں گے انشاءاللہ، اس پہ بات کریں گے. لیکن ابھی بات ہو رہی ہے ٹی بی کی. اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ آبادی بڑھ رہی ہے، غربت بڑھ رہی ہے. ایک اور وجہ ایڈز کا بڑھنا ہے. ایڈز کے آنے کے بعد ٹی بی، خاص کر ان ممالک میں جہاں ٹی بی ختم ہو چکی تھی، جو ویسٹ کے ممالک ہیں، مغربی ممالک ہیں، وہاں ٹی بی دوبارہ سے بڑھنا شروع ہو گئی ہے. اور ایک اور الارمنگ بات یہ ہے کہ ٹی بی ایک تو عام ٹی بی ہوتی ہے، اس کو ڈرگ سینسٹیو ٹی بی کہتے ہیں. وہ تو کافی حد تک تقریباً 100% قابل علاج ہوتی ہے. لیکن ایک اور ٹی بی ہے جس کو ڈرگ ریزسٹنٹ ٹی بی کہتے ہیں، یعنی کہ عام جو ٹی بی کی دوائیاں ہیں وہ ایسے مریض میں افیکٹو نہیں ہوتی، کام نہیں کرتی. اس کے لیے کافی لمبی چوڑی دوائیاں اور کافی لمبا چوڑا علاج کرنا پڑتا ہے. وہ بیماری بھی بڑھتی جا رہی ہے، جو کہ کافی خطرناک بات ہے. اسی لیے ٹی بی کو جلد تشخیص کرنا، اس کا جلد علاج کرنا، اور یہ انشور کرنا کہ مریض دوائی باقاعدگی سے لے، کیونکہ علاج کم از کم 6 مہینے کا ہے. تو دوائی لینا سب سے اہم ہے. اور دوائی اگر مریض درمیان میں چھوڑ دے گا، پھر اس کو ڈرگ سینسٹیو ٹی بی میں سے ڈرگ ریزسٹنٹ ٹی بی میں منتقل ہونے کا خطرہ بہت زیادہ ہے. اب ٹی بی کے ٹیسٹ کون سے ہوتے ہیں؟ دیکھیں، سب سے عام ٹیسٹ اگر ہم پھیپھڑوں کی ٹی بی کی بات کریں تو وہ ہے چیسٹ ایکس رے، سینے کا ایکس رے. اس پہ ہمیں ٹی بی کے نشانات آتے ہیں. تو مزید پھر ہم بلغم کا ٹیسٹ کرتے ہیں، جس کو سپوٹم سمیئر مائکروسکوپی کہتے ہیں. ایک خوردبین میں ٹی بی کے جراثیم دیکھتے ہیں، جو کہ تھوڑا سا اس میں ٹی بی ڈائگنوز کرنا پہلے مشکل تھا، کیونکہ اس میں بہت سارے جراثیم ہوں تو پھر وہ پک ہوتا تھا. اور تو WHO نے اپرووڈ کچھ اور نئے ٹیسٹ پچھلے 10-15 سال سے اویلیبل ہیں، جن کو جین ایکسپرٹ کہتے ہیں، جو کہ مالیکولر بیسڈ ٹیسٹ ہیں. وہ نہ صرف جراثیم کو ڈیٹیکٹ کرتے ہیں کہ ٹی بی اس میں موجود ہے، بلکہ وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ کون سی دوائی ہے جو کہ اس مریض میں نہیں دینی چاہیے کیونکہ اس سے ریزسٹنس ہے. یعنی کہ وہ ڈی ایس ٹی بی کو بھی ڈیٹیکٹ کرتے ہیں اور ریزسٹنس کو بھی ڈیٹیکٹ کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ کچھ لیٹسٹ ٹیسٹ ہیں جن کو لائن پروب ایسز کہتے ہیں، جو مالیکولر ڈی این اے بیسڈ ٹیسٹ ہیں. اور یہ سارے ٹیسٹ بالکل مفت ہیں، اور پاکستان میں کئی سینٹرز ہیں جہاں پہ یہ ٹیسٹ ہو رہے ہیں. تو اس لیے مریض کو کہیں پرائیویٹ جانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. اگر وہ پرائیویٹ جاتا بھی ہے تو ڈائگنوز کرا کے وہ فوراً ٹی بی سینٹر میں آئے، تاکہ اس کو دوائیں بھی مفت ملیں اور ٹیسٹ بھی بالکل مفت ہوں. اچھا، اور علاج کی جہاں تک بات ہے تو بالکل مفت ہوتا ہے، جیسے میں نے آپ کو کہا ہے. اور ٹی بی ڈاٹس کے تحت علاج ہوتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ ایک پورا سسٹم بنا ہوا ہے جس میں ٹی بی کیس ڈیٹیکشن سے لے کے پھر اس کا علاج اور فالو اپ، اور پھر اس کے علاوہ جو اس کے کانٹیکٹس ہوتے ہیں کہ اس کے گھر میں یا کلوز کانٹیکٹس میں کسی کو ٹی بی تو نہیں ہے، اس کو بھی ڈیٹیکٹ کیا جاتا ہے اور ان کا بھی علاج کیا جاتا ہے تاکہ ٹی بی پہ قابو پایا جائے. اور ٹی بی ڈاٹ کے تحت دوائی دی جاتی ہے. ڈاٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ ڈائریکٹلی آبزرو تھراپی، یعنی کہ مریض کے گھر میں یا اس کی کمیونٹی میں کسی بندے کی ڈیوٹی لگائی جاتی ہے کہ مریض جب بھی خوراک لے وہ بندہ اس کو دیکھ رہا ہو کہ وہ دوائی لے رہا ہے. اور مریض کو یہ کہا جاتا ہے اس کے ٹرینر کو کہ وہ دوائی سے کوئی اثرات ہوں یا اس کے علاوہ کوئی پرابلم ہو تو فوراً اپنے قریبی ٹی بی سینٹر میں جائے، جو ہر شہر میں کئی ٹی بی سینٹر ہے، اور وہاں جا کے بتائے تاکہ دوائی کسی صورت میں بھی اس میں ناغہ نہ ہو، باقاعدگی سے پورا کورس کرے. کیونکہ ٹی بی کا کورس درمیان میں چھوڑنے کا مطلب ہے کہ آپ ڈرگ سینسٹیو ٹی بی کو کنورٹ کر رہے ہیں ڈرگ ریزسٹنٹ ٹی بی کے، جو کہ ایک نائٹ میئر کے برابر ہے. ٹھیک ہے، تو آج ہم نے بات کی ٹی بی کے ایک ایسی بیماری جو کہ بہت زیادہ ہے، جو کہ 100% قابل علاج ہے، لیکن اس کے باوجود کئی وجوہات ہیں کہ ہم اس پہ ابھی تک قابو نہیں پا سکے. تو آپ یہ ویڈیو شیئر کریں، اور اگر کوئی سوال ہے تو کمنٹس میں پوچھیں.